बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान के शहर दज़फूल के ऊपर अब तक का सबसे बड़ा और खौफनाक हमला हुआ है। अमरीकी और इसराइली जंगी तैयारों ने इतनी बम्बारमेंट की, इतने बड़ी तादाद में बम्स बरसाए कि पूरा शहर धुएं में इस वक्त छुप गया है। इस वक्त वहाँ पे कितने बड़े पैमाने पे हलाकतें हुई हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, ये भी आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं कि ईरान ने कतर के दारुल हुकूमत दोहा को खाली करने की वार्निंग जारी कर दी है और कहा है कि हमारे मिसाइल आ रहे हैं। आखिर अचानक जो है वो दारुल हुकूमत को हिट करने का ऐलान क्यों किया गया है, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी खौफनाक हो चुकी है। अभी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी और कहा कि मैं ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करके रख दूंगा, ईरान की बिजली की तंसीबात को उड़ा दूंगा और कहा कि जी हम ईरान को अंधेरे में डबो देंगे। और आज नाज़रीन एक बड़ा हमला हो चुका है। नाज़रीन, ईरान का दज़फूल शहर जो है उसके ऊपर अमेरिका और इसराइल के तैयारों की खौफनाक बम्बारमेंट की खबर आ रही है। बताया ये जा रहा है, यानी शाहिदीन जो बता रहे हैं कि इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है। मलबा बन चुका है शहर का बहुत बड़ा इलाका। अमेरिका ने वहाँ पर बस्टर बॉम्ब्स जो हैं वो गिराए हैं और नाज़रीन ये इसलिए गिराए जा रहे हैं ताकि जो अंडरग्राउंड मिसाइल तंसीबात हैं ईरान की उनको मुकम्मल तौर पे जो है वो तबाह बर्बाद किया जा सके। नाज़रीन, दज़फूल शहर है, ये इस हवाले से बड़ा अहम और गैर मामूली है कि इसको जो अस्करी इंस्टॉलेशंस हैं और अस्करी प्रोडक्शन है, ख़ास तौर पे जो ड्रोन प्रोडक्शन है उसके हवाले से जो है वो मरकज़ माना जाता है। और ये भी अमेरिका और इसराइल का ख्याल है कि यहाँ पर अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज़ जो हैं वो बड़ी तादाद में मौजूद हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका ने अब तक जितने भी ईरान के अंडरग्राउंड जो इंस्टॉलेशंस हैं या मिसाइल लॉन्चर्स हैं उनको तबाह करने का दावा किया है। ईरान उससे अगले 48 घंटे के दौरान दोबारा जो उसकी जो इनकी टनल्स हैं, जो कि इंटरेस्ट वाली टनल्स हैं, उनको दोबारा से खोल लेता है। और ये एक बड़ा मसला इस वक्त अमेरिका और इसराइल के लिए पैदा हो चुका है। अभी जो हमला हुआ नाज़रीन, इसमें बहुत बड़ी तादाद में मिसाइल्स और बॉम्ब्स का इस्तेमाल किया गया अमेरिका की जानिब से और बताया जा रहा है कि इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो इस हमले में मारे गए हैं। बहुत बड़ी तादाद में शहादतें हुई हैं आज ईद के दूसरे दिन। और बताया जा रहा है कि इस वक्त इमदादी कारकुन जो हैं उनको शदीद मसाइल का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि जो पूरा शहर है वो जिस तरह से अंधेरे में डूब जाता है, इस तरह की सिचुएशन वहाँ पे पैदा हो चुकी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका की जानिब से ईरान के जो ऊपर हमले किए जा रहे हैं उनमें से अब तक का ये सबसे खौफनाक हमला करार दिया जा रहा है और ईरान ने कहा जी इसका अब हम जवाब देंगे। ईरान की जानिब से नाज़रीन जो जवाब दिए जा रहे हैं वो पहले से ज़्यादा खौफनाक होते जा रहे हैं। अमेरिका इस वक्त जो ख्वाब सोच के बैठा हुआ है कि वो ईरान को दबाव में ला के तो मजबूर कर सकता है। अभी ये भी खबर मेरी नाज़रीन एक ईरानी सहाफ़ी से मेरी बात हो रही थी तो वो बता रहे थे कि अगर अमेरिका की जानिब से ईरान के ऊपर बड़े पैमाने पे इनके जो पावर प्लांट्स हैं उनको निशाना बनाया जाता है तो ईरान जो है वो अमेरिका और इसराइल की तरह एक ग्रिड के साथ नहीं जुड़ा होता कि उसमें एक दो ग्रिड्स हैं जिनके साथ वो जुड़ा हुआ उसके ऊपर अटैक होगा और पूरा मुल्क अंधेरे में डूब जाएगा। उन्होंने कहा हमारे पास तकरीबन 500 के करीब पावर प्लांट्स हैं जो कि बिजली प्रोड्यूस करते हैं और बिल्कुल थोड़ी थोड़ी सी प्रोडक्शन है उनकी, यानी एक महदूद इलाके को वो बिजली फराहम करते हैं। तो अगर अमेरिका की जानिब से अटैक्स किए जाते हैं तो हमने उस हवाले से तैयारी करके रखी हुई है कि ये जो हमले हैं ये इतने ज़्यादा वो कारगर नहीं होंगे कि अगर उसको 500 साइट्स को निशाना बनाना पड़े तो वो बनाएगा और उसके जवाब में हम कहाँ कहाँ पे निशाना बना सकते हैं, ये फिर अमेरिका की तवक्कुआत के बरक्स होगा। और दूसरी तरफ नाज़रीन उन्होंने कहा जी कि अगर हमारे ऊपर हमले होंगे तो हम किसी को भी नहीं छोड़ेंगे। तो अब नाज़रीन जो ईरान है उसने वार्निंग जारी की है दोहा के लिए, कतर का दारुल हुकूमत दोहा जो है उसके हवाले से वार्निंग जारी की गई है कि उसे फौरी तौर पे खाली कर दिया जाए। नाज़रीन, अचानक ईरान का जो मीटर है वो दोहा के मामले में क्यों घूम गया है, तो नाज़रीन बताया जा रहा है ईरानी जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने कहा कि इस वक्त ईरान के खिलाफ सोशल मीडिया के ऊपर जितनी भी कैंपेन्स चलाई जा रही हैं
وہ ساری کی ساری اس کا مرکز اس وقت قطر کا دارالحکومت دوحہ ہے. اور دوسرا ان کے اوپر جتنے حملے ہو رہے ہیں تہران کے اوپر یعنی ہمارے دارالحکومت کے اوپر وہ قطر کی مدد سے ہو رہے ہیں. قطر کی ایئر بیسز جو ہیں وہاں سے یہ اٹیک لانچ ہو رہے ہیں اور اب ہم بالکل اس میں ٹالریٹ نہیں کریں گے. ہم ان ممالک کو واضح طور پہ بتا چکے ہیں کہ امریکہ کا بوریا بستر گول کرو, یہاں سے امریکی فوجی اڈے بند کرو. لیکن چونکہ سعودی عرب ناظرین مسلسل اور قطر اور اس کے بعد بحرین, عرب امارات یہ مسلسل امریکہ اور اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں ایران کے اوپر حملے کرنے کے لیے, اور ان کی بیسز جو ہیں وہ استعمال ہو رہی ہیں. ایک تباہ ہوتی ہے تو دوسری فیسلٹیز جو ہیں وہ ان کو مہیا کر دی جاتی ہیں کہ یہاں سے حملے کر لو. تو یہ ایک طرح سے خوف زدہ بھی ہو چکے ہیں, ایران کے حملوں سے اس قدر خوف زدہ ہیں کہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر امریکہ ہار گیا تو اس کے بعد ہمیں ایران کے پیچھے جو ہے وہ کھڑا ہونا پڑے گا. ایران جو ہے وہ اتنی بڑی طاقت بن چکا ہے کہ اگر وہ امریکہ اور اسرائیل کو شکست دے دیتا ہے تو پھر پورے خطے کے اندر جو اجارہ داری وہ ایران کی چلے گی. تو اب یہ ممالک اپنا یوں سمجھتے ہیں کہ چونکہ قطر جو ہے وہ خطے کے اندر اپنے لیول کا چودھری ہے, سعودی عرب جو ہے وہ اس کا اپنا ایک لیول ہے کہ میرے پاس بہت کچھ ہے, میں امت مسلمہ کو لیڈ کروں گا. قطر یہ سمجھتا تھا میں لیڈ کروں گا, لیکن ایران نے آگے ساری کی ساری گیم جو ہے وہ الٹ کر دی ہے. اب یہ جو خطے کے اندر تمام تر ممالک ہیں ان کو ہاتھ پاؤں پڑے ہوئے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ایران کو ڈاؤن کیا جائے. اگر ایران کو ڈاؤن کرنے میں ہم کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر ایران کی طاقت اتنی زیادہ امریکہ توڑ دے گا, تو اس سے کیا ہوگا کہ ہمیں بہت غیر معمولی کامیابیاں مل سکتی ہیں. تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین چیزیں چل رہی ہیں. دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں ناظرین کہ صورتحال یہ ہے کہ قطر کے دارالحکومت دوحہ سے لوگوں نے نکلنا شروع کر دیا ہے, اور جیسے ہی وہ دوحہ سے نکلنا شروع ہوئے ہیں تو اس وقت افراتفری کا عالم ہے. وہاں پہ کافی زیادہ معاملات پہلے ہی خراب ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے جس میں کہ معاملات اس قدر خوفناک ہیں کہ پاکستانی شہری بہت بڑی تعداد میں پھنسے ہوئے ہیں, ان کو سیٹیں نہیں مل رہی. پاکستان آنے کے لیے, کسی دوسرے ملک نکلنے کے لیے بھی راستے تقریباً بند ہوئے پڑے. ایسی سچویشن کے اندر عرب ممالک جو ہیں انہیں تھوڑے ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ ہم جو ہے وہ بجائے اس کے کہ امریکہ کے ساتھ کھڑے ہوں, ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہوں, کیونکہ اس وقت تو پورا یورپ امریکہ کے ساتھ کھڑا ہونے سے انکار کر رہا ہے اسٹریٹ آف ہومز کے معاملات کے اندر. اور ناظرین جہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان کے حالات بڑے خراب ہونے والے, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ منی لاک ڈاؤن جو ہے وہ لگانے کی اس وقت تیاریاں کی جا رہی ہیں, اور تیل کی قیمتیں بتایا جا رہا ہے کہ 500 روپے فی لیٹر تک جانے کا امکان ہے. اور اگر یہ سلسلہ جاری رہا ناظرین تو اگلے 2 مہینے کے اندر پاکستان کے اندر آپ کو یہ تیل 1000 روپے لیٹر کا ملے گا, اور یہ بڑی پریشان کن صورتحال ہے. اور لوگوں کو اس وقت اور تعلیمی اداروں کو آپ کو پتا ہے کہ پہلے ہی بند کر دیا گیا, اداروں اور گورنمنٹ جو ادارے ہیں ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ورک فرام ہوم کریں. تو یہ تمام تر چیزیں اس سے متاثر صرف پاکستان نہیں ہوگا بلکہ یورپ جو ہے اس کے بھی چیخیں نکلی پڑی ہیں. گیس کا ذخیرہ ان کے پاس بالکل تھوڑا سا بچ گیا ہے, اور وہ بھی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ٹرمپ نے جنگ چھڑی ہے ہم اس کا حصہ نہیں ہے, نہ ہم اس میں ٹرمپ کا ساتھ دے سکتے ہیں. چیجا کے امریکی صدر نے کل ایک کوشش کی ہے کہ ڈیاگو گارشیا کے اوپر جو حملہ ہوا ہے وہ ایران سے کیا گیا, 4000 کلومیٹر دور تک مار کرنے والے یہ میزائل ہیں ان کے پاس. یہ یورپ کے دارالحکومت پیرس کو, لندن کو یہ نشانہ بنا سکتے ہیں. تو ایران نے واضح طور پہ کہا جی کہ ہماری کوئی اس طرح کی رینج نہیں ہے, یہ ایک فالس فلیگ آپریشن یورپ کو اس کو جنگ میں کھینچنے کا ہے. اور اب عرب ممالک جو ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ ایران کے اوپر حملے اگر ان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے ہو رہے ہیں تو ایران تو ان کو نہیں چھوڑے گا, اٹیک کرے گا, اور ایک کے بعد ایک اٹیک کرے گا. ان ممالک کے درمیان جو ہے وہ کشیدگی بڑھتی جائے گی, اور ایک وقت وہ آئے گا کہ عرب ممالک مجبور ہو جائیں گے ایران کے اوپر حملہ کرنے کے لیے. اور یہی کچھ امریکہ چاہتا ہے کہ اس جنگ کا بوجھ جو ہے وہ عربوں کے کندھوں پہ ڈال کے تو وہ یہاں سے چلتا بنے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.